खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आदाब है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूं खाजी मुहिउद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। जोश खरोश से मनाया गया शहर और अतराफ में दशहरा त्यौहार और धम्म चक्र परिवर्तन दिन। आर्म्स, मशीनरीज और औजारों की गई पूजा। बौद्ध विहार और बौद्ध लेनी पर मजहबी तकरीबात मुनक्किद। दरगाह हजरत जरजरी जरबख्श दुल्हा रहमतुल्लाह अलैह के उर्स तकारीब का हुआ आगाज। निहायत अकीदत से निकाला गया संदल माली का जुलूस। ढोल ताशों से किया गया परहेज। पहली मर्तबा रथ पर निकाला गया संदल। हजारों की तादाद में अकीदतमंद हुए शरीक। बारानी आफात से मुतासरा किसानों को राहत फराहम करने हुकूमत ने औरंगाबाद के लिए जारी की 555.39 करोड़ की माली इमदाद। NDRF के अंदाजों से 170.46 करोड़ का दिया गया इजाफी पैकेज, कहा जिला कलेक्टर सुनील चौहान ने। और वालुज सनती इलाके और सिडको महानगर में चोरों ने बढ़ाया पुलिस महकमे का दर्द सर। मर्दों के शाना बशाना अब औरतें भी अंजाम दे रही है चोरी की वारदातें। CC कैमरे में खातून चोरों की तस्वीर हुई कैद। केस दर्ज, तहकीकात जारी। खबरें तफसील से। दशहरे का त्यौहार आज शहर और अतराफ में जोश खरोश से मनाया गया। सरकारी व नीम सरकारी दफातर के अलावा इंडस्ट्रीज और खानगी इदारों में भी मशीनरीज, औजार और आर्म्स की पूजा की गई। नाजरीन, दशहरे के त्यौहार को विजयदशमी के नाम से भी जाना जाता है। ये त्यौहार दरअसल अच्छाई की बुराई पर जीत के बतौर मनाया जाता है। इस त्यौहार में झंडू के फूलों और आपटे के पत्तों को भी एक ख़ास अहमियत हासिल है। लोग अपनी गाड़ियों और मकानात पर उनकी तोरण बांधते हैं। इस तरह आर्म्स, मशीनरी और औजारों की भी पूजा की जाती है। आज सरकारी और नीम सरकारी दफातर और कारखानों में रिवायती पूजा पाठ की गई, जबकि शहरियान ने उनके पास मौजूद गाड़ियों को झंडू की तोरणों से सजाया था और जोश व खरोश के साथ ये त्यौहार मनाते हुए एक दूसरे को आपटे के पत्ते देकर त्यौहार की मुबारकबाद पेश की। 65वें धम्म चक्र परिवर्तन दिन के मौके पर आज शहर में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स रखे गए। यूनिवर्सिटी के अहाते में मौजूद बौद्ध लेनी में भी आज सुबह ही से अकीदतमंदों की भीड़ उमड़ने लगी, जहां मजहबी रसूमात अदा की गईं। आज सुबह भदंत विशुद्धानंद बुद्धि महाथेरों के हाथों बुद्ध लेनी के अहाते में परचम कशाई की रस्म अदा की गई। इसके बाद मजहबी तकरीबात का आगाज़ हुआ और सुबह से शाम तक अकीदतमंदों का आना जाना लगा रहा। साबिक़ रियासती वज़ीर बराए समाजी इंसाफ व कांग्रेस पार्टी के कारगुजार रियासती सदर चंद्रकांत हिंडोरे भी मजहबी प्रोग्राम में शिरकत की गर्ज से यहाँ पहुँचे। उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। हज़ारों उपासक व उपासिकाओं ने भदंत विशुद्धानंद बुद्धि महाथेरों की मौजूदगी में बौद्ध वंदना की और धम्म चक्र प्रवर्तन दिन जोश व खरोश और अकीदत से मनाया। धम्मचक्र अनुप्रवर्तन महोत्सव आजच्या शुभदिनी 2 घटना अत्यंत महत्त्वाच्या आहेत। सम्राट अशोकाची आज जयंती आहे आणि डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी धम्मचक्र अनुप्रवर्तन करून गतिमान करून खूप लोकांना समता, बंधुभाव, न्याय आणि नीतीचा संदेश दिलेला आहे। तर या संदेशाला अनुसरून आज औरंगाबाद शहरामध्ये आज कोरोना खऱ्या अर्थाने संपल्यात जमा आहे, पण गेले 3 वर्ष सतत संघर्ष लोकांच्या चेहऱ्यासमोर, डोळ्यासमोर होता। आज मात्र आमची संपूर्ण जनता उल्हासित होऊन अतिशय आनंदाने बुद्ध लेणीवर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या धर्मांतराचं स्मरण करण्यासाठी आलेला आहे। तब्दीली मजहब क्यों, इस सवाल का जवाब डॉक्टर बाबा साहब को बौद्ध धम्म में मिला है। इन ख्यालात का इजहार श्री कृष्ण मौर्य ने किया। वो PES के तहत चलाए जाने वाले डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर लॉ कॉलेज की मीटिंग हॉल में मुनक़दा सेमिनार से मुखातब थे। धम्मचक्र प्रवर्तन दिन के मौके पर
ایک سیمینار سینئر قانون داں کشور ڈونگرے کی صدارت میں منعقد کیا گیا۔ ڈاکٹر سنجے مون نے پروگرام کا تعارف پیش کیا۔ ڈاکٹر ارچنا گنویر نے سوسائٹی کی کارکردگی سے حاضرین کو واقف کروایا۔ شری کرشن مورے نے اپنے لیکچر میں کہا کہ تبدیلی مذہب کیوں؟ اس سوال کا جواب ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کو بودھ دھم میں ملا، جس کے بعد انہوں نے بودھ دھرم اپنا لیا۔ اس پروگرام میں ڈاکٹر امبیڈکر لاء کالج کے پرنسپل پرمود ہیروڈے، یشونت کھڑسے، پروفیسر ٹی پی تائیڑے، رمیش دانڈگے، ڈاکٹر چندرکانت گنویر، وسنت بورکر، پروفیسر ہردنیہ ساڑوے اور ایڈوکیٹ پردیبھا چوتھمل کے علاوہ دیگر معزز شخصیات بڑی تعداد میں موجود تھیں۔ 65ویں دھم چکر پریورتن دن کے موقع پر بورگاؤں میں بھی مہاتما بدھ اور ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ تعلقہ خلدآباد کے اس گاؤں میں اس اہم دن کی مناسبت سے سرپنچ وشال کھسرے اور نائب سرپنچ رام داس چندر ٹیکے کے ہاتھوں ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کے مجسمے پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اسی طرح اجتماعی طور پر بودھ وندنا، تری شرن پنچ شیل گرہن کر کے 65ویں دھم چکر انوپرورتن دن کی تقاریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر سرپنچ و نائب سرپنچ کے علاوہ سبھاپتی سنتوش راجپوت، بھیم راؤ کھنڈاگڑے، چیئرمین توکارام ہردے، سندیپ شرساٹ، بازار سمیتی کے ڈائریکٹر نانا صاحب چندر ٹیکے، وائس چیئرمین دلیپ بیڑوال، سنجے بھاگوت، شنکر دودھارے، پرکاش شیوارے، دلیپ راجپوت، بھیم سنگھ راجپوت، بھارتی بودھ مہا سبھا کے خلدآباد تعلقہ صدر راج اننت سورتکر اور دیگر کثیر تعداد عقیدت مند و کارکنان موجود تھے۔ خلدآباد شریف میں موجود درگاہ حضرت زرزری زربخش دلہا رحمۃ اللہ علیہ کی عرس تقاریب کا آغاز سنگل مالی کے جلوس سے کیا گیا، جس میں عقیدت مندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ خلدآباد شریف میں موجود درگاہ حضرت زرزری زربخش دلہا کی عرس تقاریب کا آغاز آج 14 اکتوبر سے ہوا۔ روایتی طریقے سے ڈھول تاشوں کی گونج میں سندلی جلوس نکالنے کی بجائے اس سال رتھ پر یہ جلوس نکالا گیا۔ 14 اکتوبر روز جمعرات بعد نماز عصر شام 5 بجے عرس انتظامی کمیٹی کے صدر و تحصیلدار سریندر دیشمکھ کی موجودگی میں فاتحہ خوانی کی تقریب انجام دی گئی۔ بعد ازاں سندل مالی کا جلوس جوش و خروش سے نکالا گیا، جس میں بلا لحاظ مذہب و ملت عقیدت مند بڑی تعداد میں شریک ہوئے۔ اس سال ڈھول تاشوں کی گھن گرج کے بجائے خاموشی کے ساتھ درود شریف کا ورد کرتے ہوئے سندل مالی کا جلوس رتھ پر نکالا گیا، جس میں انتظامی کمیٹی کے صدر سریندر دیشمکھ کے علاوہ سیکریٹری راہل سوریہ ونشی، پولیس انسپکٹر سیتارام مہترے، صدر درگاہ حد کلاں فضیلت احمد، صدر درگاہ حد خرد شرف الدین، صدر بلدیہ ایس ایم قمر، سابق صدر بلدیہ ایڈوکیٹ قیصر الدین چشتی، عرس کمیٹی کے اراکین پروفیسر حسن الدین، منیب الدین کونسلر، نواب قمر الدین، معین الدین شرف الدین، حشام الدین، حاجی منہاج الدین، محمد جعفر، مجیب الدین عبد الرحمن، محمد متین، محمد کامران اور لیاقت احمد کے علاوہ دیگر ذمہ داران بھی شامل ہوئے۔ عرس تقاریب کے دوران کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے، اس غرض سے پولیس کا کڑا بندوبست رکھا گیا تھا۔ سرکار کے سندل کی بڑی دھوم مچی ہے، اللہ کے محبوب کی بارات چلی ہے، سب جھوم کے گاتے ہیں عقیدت کے ترانے، دیوانے لٹاتے ہیں محبت کے خزانے، محبت کے خزانے، محبت کے خزانے، اللہ کی رحمت کے برسنے لگے۔ میں فضیلت احمد محمد اسحاق حد کلاں کمیٹی کا صدر ہونے کے ناطے سے آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ کرونا کی وجہ سے جو ہے 2 سال سے جو ہے تو عرس نہیں منایا گیا۔ اب اس سال جو ہے ہمیں کلیکٹر صاحب کی طرف سے اور شاشن کی طرف سے اجازت ملی ہے کہ دھارمک استھل کھل گئے ہیں اور آپ اپنا جو ہے تو پروگرام کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے لوگوں سے کہا ہے کہ بھئی سوشل ڈسٹنس رکھ کر آئیے، ماسک لگا کر آئیے، کرونا کا پالن کیجیے، اور ہماری جو تقاریب ہے اس کے اندر جو ہے تو ہم نے کلیکٹر صاحب سے کہا کہ بھئی ہماری چھوٹی موٹی تقاریبیں ہوتی رہتی ہیں اور ہم جو ہے تو بڑی سادگی سے عرس منانے والے ہیں، تو اس میں ہمارے کو جو ہمارے رسومات ہے وہ ادا کرنے کی بھی اجازت رہنا چاہیے۔ کلیکٹر صاحب نے اس میں اجازت دی ہے کہ آپ زیارت کروا سکتے ہیں، لیکن زیادہ لوگوں کو جمع نہیں کرنا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر زیادہ لوگ جمع بھی نہیں ہیں اور سب آرام سے جو ہے تو زیارت کر رہے ہیں اور جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے تھے،
لیکن یہ کرونا کی گائیڈ لائنز آنے کی وجہ سے جو ہے ابھی بہت کم لوگ آئے ہیں اور آنے والے بھی بہت کم ہیں، اس لیے جو ہے تو ہماری تقاریب جو ہے تو 150 لوگوں کی موجودگی میں ہونے والی ہے۔ یہ حضرت منتظر الدین شیخ زرزری زربخش رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ ہے۔ یہ 735واں عرس ہے ان کا۔ 2 سال کرونا کی وبا کی وجہ سے گورنمنٹ نے پورے درگاہ مسجدیں مندریں سب بند رکھی تھی۔ اس سال گورنمنٹ نے جو ہے تو درگاہ مسجد اور مندریں سب کھول دی ہے۔ اب یہ عرس جو ہے تو 735واں ہم منانے جا رہے ہیں۔ عوام سے ہم یہ گزارش کر رہے ہیں کہ آؤ عرس میں زیارت کرو۔ یہاں پر ہر چیز کا انتظام ہے، بسز کا انتظام کیا گیا ہے آنے کے لیے جانے کے لیے، لائٹ کا انتظام ہے، پانی کا انتظام ہے۔ جو کچھ بھی افواہ اگر باہر پھیل رہی ہے اس پہ دھیان نہ دے۔ یہاں صرف اسٹال وغیرہ جو ہے تو جھولے وغیرہ یہ اس کے لیے کلیکٹر نے بندی کی ہے۔ زیارت کے لیے اجازت ہے، عوام سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں آئیے، زیارت کیجیے، سوشل ڈسٹینسنگ رکھو، سینیٹائزر یوز کرو، ماسک لگا کے درگاہ میں آؤ، ماسک کے بغیر انٹری نہیں ہے۔ گورنمنٹ کے آدیش کا ہم کو پالن کرنا ہے۔ گورنمنٹ نے ہمیں جو اجازت دی ہے اسے اچھی طریقے سے اپن نے جو ہے تو زیارت کر کے یہاں سے جانا چاہیے۔ بارانی آفات سے متاثرہ کسانوں کے لیے حکومت نے 555.39 کروڑ روپیوں کی مالی امداد دینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ اطلاع ضلع کلکٹر سنیل چوہان نے دی ہے۔ کچھ ہی دنوں قبل علاقہ بھر کے ساتھ ساتھ ضلع بھر میں بھی دور دور تک ہوئے شدید طوفان باد و باران نے تباہی مچا دی تھی۔ دھواں دھار و مسلسل بارش اور ندیوں و دریاؤں کی طغیانی اور شور نے کسانوں کی کھیتیوں کا تو سب کچھ برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ ضلع بھر ہوئے نقصانات کا جائزہ ریاست کے وزیر صنعت اور ہمارے ضلع کے رابطہ وزیر سبھاش دیسائی نے لیا تھا۔ وہ بنفس نفیس معائنوں کے لیے دور دراز کے کھیتوں تک اور ان کے باندھ تک گئے۔ وزیر اعظم وزیر موصوف نے متعلقہ حکام و ملازمین کو نقصانات کے فوری پنچنامے کرنے اور حکومت کو لیکھا جوکھا بھجوانے کے احکام دیے تھے، اور انہوں نے خود بھی ریاستی حکومت سے نقصان بھرپائی کے لیے مؤثر رہنمائی بھی کی تھی، جس کے بربنا ریاست نے مذکورہ مدد کا اعلان کر دیا، جس پر رابطہ وزیر نے وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے سے اظہار تشکر کیا ہے۔ ضلع کلکٹر سنیل چوہان نے اس معلنہ امداد کو NDRF کے جائزے سے 170.46 کروڑ اضافی بتلایا ہے۔ نیز خلاصہ کیا ہے کہ اس امداد کے تحت زراعت پر 10، باغاتی زمین پر 15 اور زیادہ تر سال بھر میں آنے والی فصلوں کے نقصانات پر 25,000 روپے فی ہیکٹر کے حکومت کے فیصلے کی وضاحت بھی ضلع کلکٹر نے کی ہے، اور بتلایا ہے کہ NDRF کی تجاویز کی راہ نہ دیکھتے ہوئے حکومت نے کسانوں کے لیے 10,000 کروڑ کی مدد کے پیکیج کا اعلان کر دیا ہے، تاہم یہ مدد 2 ہیکٹر زمین والے کسانوں تک ہی محدود ہوگی۔ مشن کوچ کنڈل کے تحت اورنگ آباد شہر میں 8 تا 14 اکتوبر کے درمیان 29,849 شہریان کو کورونا سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے گئے۔ یہ اطلاع میونسپل ہیلتھ انتظامیہ سے موصول ہوئی ہے۔ ناظرین، کورونا کو مات دینے کی غرض سے ریاستی وزیر صحت راجیش ٹوپے کی ہدایت پر ریاست مہاراشٹر میں مشن کوچ کنڈل چلایا جا رہا ہے، تاکہ 100% عوام کو کورونا سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا سکے۔ اس مشن کے تحت اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن کی حدود میں 8 تا 14 اکتوبر کے درمیان 29,849 شہریان کو کورونا کے ٹیکے لگائے گئے، جس میں پہلا ڈوز لینے والے 11,570 اور دوسرا ڈوز لینے والے 18,279 شہریان شامل ہے، جبکہ آج 15 اکتوبر کو وجے دشمی کی عام تعطیل ہونے کے سبب ویکسینیشن مہم بند رہی۔ دولت آباد قلعے کی تاریخی چاند مینار اور بی بی کے مقبرے کو برقی خمخموں سے سجایا گیا ہے۔ یہ اہتمام دراصل ملک کی 100 کروڑ عوام کو کورونا سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جانے پر محکمہ آثار قدیمہ کی جانب سے کیا گیا ہے۔ بھارتی محکمہ آثار قدیمہ کے اورنگ آباد پری منڈل کی جانب سے تاریخی قلعہ دولت آباد بی بی کا مقبرہ اور احمد نگر کے سلابت خان کے مقبرے پر مرکزی حکومت کی شعبہ صحت اور ثقافتی شعبے کی وزارتوں کی تجاویز و اعانت پر ملک کے قومی پرچم ترنگے کے رنگوں کی روشنائی کی گئی ہے۔ اس سرگرمی کو علامتی طور پر بھارت میں کورونا ویکسینیشن کے 100 کروڑ کے اعداد پورے کر لیے جانے کے جشن کے بطور روح عمل لایا جا رہا ہے۔ اسی ضمن میں دولت آباد کے چاند مینار پر کی گئی روشنائی کی بدھ کے روز جانچ کی گئی تو ترنگے کی روشنیوں میں نہا کر یہ مینار بقعہ نور بن گیا تھا۔ بتایا گیا ہے کہ جمعرات کی شب شام 7 بجے سے رات 12 بجے تک ملک بھر کے 100 تاریخی اثاثوں و سیاحتی مقامات پر روشنیوں کے یہ اہتمام کیے گئے، اور اس طرح کورونا ویکسینیشن کا 100 کروڑ کا ٹپا پورا کر لینے کا جشن منایا گیا۔
तनख्वाहों की अदायगी के मुतालबे पर फारोला में मौजूद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के फिल्टर प्लांट के मुलाजमीन ने काम बंद एहतजाज किया है। फारोला फिल्टर प्लांट के मुलाजमीन ने काम बंद एहतजाज करते हुए म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, इंतजामिया और महाराना सिक्योरिटी व लेबर सर्विसेज इन कॉन्ट्रैक्टरों की खुले तौर पर मजम्मत की। बताया जाता है कि इस फिल्टर प्लांट पर बरसरकार तमाम ही मुलाजमीन के 6 से 7 माह की तनख्वाहें वो PF और ESI नहीं दिए गए हैं। इस सिलसिले में मुलाजमीन ने मज़कूरा दोनों ठेकेदार कंपनियों और सरकारी अफसरान से बार बार नुमाइंदगी की है, लेकिन कोई फ़ायदा न हुआ। तनख्वाहों के न मिलने के सबब ये मुलाजमीन शदीद तंगदस्त होकर फाका कशी की हालत को पहुँच चुके हैं और चारों नाचार एहतजाज का रास्ता अपनाते हुए उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ फारोला प्लांट के सामने काम बंद एहतजाज किया। इस मौके पर मुलाजमीन ने सख्त बरहमी का इजहार करते हुए शदीद नारेबाजी भी की। उनका कहना है कि साल का सबसे बड़ा त्यौहार दिवाली करीब आ गया है, तो भी म्यूनसिपल इंतज़ामिया और ठेकेदार सर्विसेज कोई तवज्जो देने तैयार नहीं हैं। तनख्वाहों व वक़ायजात की फौरी अदायगी का मुतालबा करते हुए मुलाजमीन ने अपने एहतजाज को मज़ीद शदीद करने का इंतबाह भी दिया है। मनपा प्रशासनाचा, ठेकेदाराचा थकीत वेतन मिळालेच पाहिजे, आमची पगारवाढ झालीच पाहिजे, दिवाळी बोनस पगारवाढ झालीच पाहिजे। बारानी आफात के सबब नारेगांव इलाके के साकिनान का जो नुकसान हुआ है उसकी फौरी तौर पर तलाफी की जाए और उन्हें माली इमदाद फराहम की जाए। इसी तरह तामीरी काम करने वाले जिन मजदूरों ने लेबर सर्टिफिकेट की इजराई के लिए म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मुख्तलिफ जोन दफातर में दरख्वास्तें दी हैं, उन्हें फौरी तौर पर लेबर सर्टिफिकेट जारी किए जाएँ। इस मुतालबे पर भीम शक्ति संगठन की जानिब से म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर के नाम एक मेमोरेंडम एडिशनल म्यूनिसिपल कमिश्नर BB नीमाने के सुपुर्द किया गया। इस ज़िमन में भीम शक्ति सामाजिक संगठन का एक वफद गुज़िश्ता दिनों म्यूनसिपल कॉरपोरेशन दफ्तर पहुंचा और एक मेमोरेंडम म्यूनसिपल इंतजामिया के नाम एडिशनल कमिश्नर BB नेमाने के सुपुर्द किया गया, जिसके ज़रिए कहा गया है कि 2 अक्टूबर को शहर में बादल फटने जैसी बारिश हुई थी, जिसकी वजह से सारा शहर जलथल हो गया था। नशेबी इलाकों में मकानात और दुकानों में पानी दाखिल हो गया था। नारेगांव और चिकलथाना इलाकों से गुजर रही सुखना नदी में तुग़यानी आई थी और नदी का पानी वहाँ की बस्तियों में दाखिल हो गया था और साकिनान का घरेलू सामान इस सैलाबी पानी में बह गया था। लिहाजा सभी मुतासरीन को नुकसान भरपाई की गर्ज से माली इमदाद फराहम की जाए। इसी तरह ये भी मुतालबा किया गया कि जालना रोड पर किए गए नाजायज़ कब्ज़ात फौरी हटवाए जाएँ। इसके अलावा सभी जोन दफातर में लेबर सर्टिफिकेट की इजराई के लिए जिन तामीरी कामों के मजदूरों ने दरख्वास्तें दाखिल करवाई हैं, उन्हें मज़कूरा सर्टिफिकेट फौरी जारी किए जाएँ। इस वफद में किरण दादा ओंकार, शांतिलाल गायकवाड़, संतोष भंगारे, कैलाश जुमड़े, सतीश नरोड़े, सचिन भाले और विक्रम घायतिक समेत संघटना के दीगर ओहदेदारान व वर्कर्स बड़ी तादाद में शामिल थे। एकतर असं की आम्हाला अतिरिक्त आयुक्तांना भेटायचंच नव्हतं, परंतु आयुक्त साहेबांकडे मीटिंग चालू असल्यामुळे आम्ही त्यांना भेटलेलो आहे। आमचा हा अनुभव असाच आहे नेहमीचा की फक्त आश्वासनं दिले जातात, कागदोपत्री काम दाखवलं जातं, पण अंमलबजावणी त्याची होत नाही। प्रकर्षाने याच गोष्टीची जाणीव आम्ही नेमाने साहेबांना करून दिली आणि त्यांना हे सांगितलं की बाबा तुम्ही त्वरित लवकरात लवकर या गोष्टीचं निकाली काढण्याचं काम करावं आणि त्या दृष्टीनं त्यांनी आम्हाला आश्वासन पण दिलेलं की गेल्या 7 ते 8 दिवसाच्या आत या प्रश्नाला आम्ही निकाली काढू म्हणून। आमचे 2-3 मुद्दे होते। सिडको बस स्टँड कॉर्नरपासून असलेलं जे अतिक्रमण आहे दूध हॉस्पिटलपर्यंत आणि इकडे सापळकर हॉस्पिटलपर्यंत, त्या अतिक्रमणामुळे रहदारीला त्रास होऊन ॲक्सिडेंट वगैरे होतात भरपूर। त्या मातोश्री लॉनपर्यंत हे सारं अतिक्रमण आहे, तर ते अतिक्रमण त्वरित काढावं। त्यानंतर बांधकाम मजूर जे आहेत ज्यांना शासनाचे फायदे मिळतात, त्या बांधकाम मजुरांचे प्रमाणपत्र देण्याचं काम महापालिकेच्या वतीनं करण्यात येतं, परंतु महापालिकेचे अधिकारी, संबंधित झोनचे अधिकारी हे त्याला टाळाटाळ करतात आणि कामगारांची पिळवणूक करतात। याकडे आम्ही निर्देशन करून उपायुक्तांना या संबंधात सूचना केली की तुम्ही जातीनं लक्ष घालून याकडे या प्रश्नाला निकालीत काढावं। आमच्या दोन्ही प्रश्नाच्या संबंधाने आणि नारेगावमध्ये असलेल्या अतिवृष्टीनं परेशान असलेल्या लोकांच्या संबंधाने जेवढी चर्चा केली त्या चर्चेच्या संदर्भामध्ये उपायुक्तांनी प्रत्यक्ष झोनल अधिकारी सोनवणे मॅडमला फोन करून त्या पद्धतीचे मार्गदर्शक सूचना दिलेल्या आहेत।
आणि आम्ही अपेक्षा करतो त्यांच्या सांगण्यावरून की येणाऱ्या 8 दिवसामध्ये ते प्रश्न निकाली काढते. नसतात भीमशक्तीच्या वतीने आम्ही भविष्यामध्ये तीव्र आंदोलन करून या लोकांना न्याय मिळवून देण्यासाठी काम करतो. आपलं नाव? माझं नाव दिनकर ओंकार, भीमशक्ती प्रदेश उपाध्यक्ष. शहर में हॉकर्स जोन कायम करने से मुताल्लिक़ पॉलिसी साजी के लिए एएमसी इंतज़ामिया अब औरंगाबाद स्मार्ट सिटी डेवलपमेंट कारपोरेशन लिमिटेड के अफसरान और मुलाजमीन की भी मदद लेगा। ये इत्तला म्यूनसिपल इंतज़ामिया से मौसूल हुई है। वाज़ेह है कि हुकूमत की हिदायत के मुताबिक NULM के तहत शहर में हाथ गाड़ियों और ठेलों पर कारोबार करने वालों के लिए हॉकर्स जोन कायम करना लाजमी है, जिसके लिए पॉलिसी बनाने का काम किया जा रहा है। मगर इस काम के लिए साबिक़ में जो कमेटियां तश्कील दी गई थी उनकी मीटिंग्स भी बंद हैं। हॉकर्स जोन से मुताल्लिक़ पॉलिसी बनाने की जिम्मेदारी म्यूनसिपल कमिश्नर आस्तिक कुमार पांडे ने डिप्टी म्यूनसिपल कमिश्नर अपर्णा थेटे और DMC सौरभ जोशी को सौंपी है, जिसके लिए फिर से शहर के तमाम जोन दफातर की हदूद में फेरी वालों का सर्वे किया जा रहा है, जिसके लिए MP लॉ कॉलेज की प्रोफेसर अपर्णा कोतापल्ले के ताउन से 21 तलबा का इंतखाब किया गया है। यौमिया 500 फेरी वालों का सर्वे करने का मंसूबा AMC इंतज़ामिया ने बनाया है, मगर लाख कोशिशों के बावजूद यौमिया 200 फेरी वालों का सर्वे मुकम्मल हो पा रहा है। इस सर्वे के ज़रिए इन खानचा फरोशों के मसाइल, उनकी उम्मीदें और दीगर बातों से मुताल्लिक़ मालूमात जमा करने की कोशिशें की जा रही हैं। सर्वे में इकट्ठा की गई मालूमात को मद्देनज़र रखते हुए हॉकर जोन से मुताल्लिक़ पॉलिसी मुरतब की जाएगी। इसी के साथ पॉलिसी साजी के लिए दिल्ली की IGSSS नामी NGO एड्रिन डी क्रूज़ और अरविंद उत्ती की भी मदद ली जा रही है। पॉलिसी तैयार करने के लिए वो एडवाइज़र की हैसियत से ताउन दे रहे हैं। अर्बन रिसर्च फाउंडेशन के पल्लवी देवरे और श्रीनिवास देशमुख भी इस काम में AMC इंतज़ामिया की मदद कर रहे हैं। तलबा के साथ कोऑर्डिनेशन और उन्हें तरबियत देने का काम भी ये लोग कर रहे हैं। हॉकर्स सर्व शिक्षा अभियान के तहत 20 साल कबल किए गए अखराजात का हिसाब किताब दे, ये फरमान हुकूमत ने जारी किया है, जिसके सबब असातिज़ा की मुख्तलिफ तंजीमों में खलबली मची हुई है और वो हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि इस फरमान को फौरी मनसूख किया जाए। इन लोगों का कहना है कि सर्व शिक्षा अभियान के आगाज़ से अब तक हुकूमत ने ज़िला परिषद स्कूलों को जो फंड्स फराहम किया है, इसका हिसाब किताब आज मांगा जा रहा है, जो सरासर गलत है। स्कूलों के सदर मुदर्रिसीन दर्स व तदरीस का काम देखे या हिसाब किताब जोड़ते बैठे। हर साल यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट दिए जाने के बाद भी अब पुराने हिसाब किताब तलब करने का कोई जवाज़ न होने के बावजूद जानबूझकर सदर मुदर्रिसीन को दर्स व तदरीस के कामों से दूर रखने का घिनौना खेल खेला जा रहा है। ये इल्ज़ाम महाराष्ट्र राज्य शिक्षण समिति ने लगाया है। हर माली साल के अख्तिताम पर सदर मुदर्रिसीन की जानिब से फ़ंड्स की वसूली और इसके ज़रिए किए गए अखराजात का हिसाब किताब और फ़ंड्स के इस्तेमाल से मुतालिक सर्टिफिकेट की एक कॉपी ज़िला परिषद के शोबे तालीमात को जमा करवाई है, लिहाजा हुकूमत ये रिकॉर्ड वहां से तलब करे। ये मुतालबा महाराष्ट्र राज्य प्राथमिक शिक्षक समिति के ज़िला सदर विजय साड़कर, रंजीत राठौड़, पंडित भोसले, राजू ठाकर, श्याम राजपूत, गुलाब चौहान, शालिग्राम खेते, नितिन नौले, चंदू लोखंडे, कोड़ी काका साहेब, जंगले विष्णु भंडारी, मंगला मदने, वर्षा देशमुख, फातिमा बेगम, शीला बहादुरे और अर्चना गोरडे ने किया है। वालुज सनती इलाके में मौजूद एक कारखाने के अहाते से खातून चोरों ने 70,000 रुपये मालियत का सामान चुरा लिया, जिनकी तस्वीरें खुफिया कैमरों में कैद हो गई हैं। वालू सनती इलाके में मौजूद प्लॉट नंबर 159 पर डॉक्टर संदीप साड़वे कॉटेज इंडस्ट्री चलाते हैं, जहां डैम्स के लिए लगने वाले लोहे के आहिनी दरवाजे और ऑटो पार्ट्स बनाए जाते हैं। सुबह 7 से शाम 7 बजे तक यहां काम जारी रहता है और अगर रॉ मटेरियल का शॉर्टेज हो जाए तो कंपनी में रात की शिफ्ट बंद रहती है। जुमेरात की रात मटेरियल ना होने के सबब रात का काम बंद था, जिसका फ़ायदा उठाकर 5 से 6 ख़वातीन मेन गेट से कंपनी के अहाते में दाखिल हुईं और वहां रखे लोहे के गडर्स और रॉड्स चुराकर फरार हो गई। जब दिन की शिफ्ट में काम शुरू हुआ और ऑर्डर्स के मुताबिक प्रोडक्शन शुरू किया गया तो मटेरियल कम पड़ गया, जिसके बाद चोरी का ये मामला मंजर आम पर आया, जिसकी इत्तला कंपनी के मालिक संदीप साड़वे ने MIDC वालुज पुलिस स्टेशन को दी। जब पुलिस मुलाजिमीन ने वहां लगे CCTV कैमरों का फुटेज देखा तो कुछ खवातीन चोरी करती साफ दिखाई दी। यह मामला मुतल्लिका पुलिस स्टेशन में दर्ज किया गया और CCTV फुटेज की मदद से पुलिस खातून सारिकों को तलाश कर रही है। मी संदीप भीमराव साळवे के सेक्टरमध्ये 159 मध्ये माझी फॅक्टरी आहे, प्रज्ञा एंटरप्राइजेसच्या नावाने। सदर माझ्या फॅक्टरीमध्ये 5:30 वाजता
अज्ञात महिलांनी प्रवेश करून साधारण 70,000 रुपयांचा माल मुद्देमाल चोरून नेलेला आहे. त्यामध्ये अँगल आहे, फ्लॅट आहे आणि शीट आहे, परत चॅनल आहे. अशा प्रकारच्या महिला ह्या नेहमी हे सेक्टरमध्ये चोरी करत असतात आणि प्रशासनाने यावर कारवाई करावी. मी त्यांना ॲप्लिकेशन दिलेलं आहे आणि त्या पोलीस प्रशासनाने त्या अर्जावर लवकरात लवकर निर्णय घेऊन सदरील महिलांना कायदेशीर कारवाई करून त्यांना योग्य ते शिक्षा करावी अशी माझी व माझ्या सर्व उद्योजक मित्रांची मागणी आहे. चोरी की एक और वारदात सिडको महानगर 1 में अंजाम दी गई, जिसमें नामालूम चोरों ने एक बंद मकान में दाखिल होकर LED टीवी और तिलाई जेवरात समेत 50,000 रुपये मालियत के सामान पर हाथ साफ कर दिया। ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक साई नगर सिडको महानगर की एक 52 साला खातून जय श्री प्रवीण नाकोड़ 10 अक्टूबर को अपनी बेटी से मुलाकात के लिए सूरत गई थी, जो 14 अक्टूबर की सुबह 8 बजे सूरत से घर लौट आई। लेकिन जब अपनी रिहाइश गाह पहुंची तो उसने दरवाज़ा और कुंडी टूटी हुई पाई। वो जब घर में दाखिल हुई तो घर का सामान बिखरा पड़ा था। हॉल में लगाया गया LED टीवी गायब था। अलमारी खुली पड़ी थी जिसमें रखी 5 ग्राम वज़न सोने की 2 अंगूठियाँ, 4 ग्राम वज़न सोने के झुमके, इस तरह 14 ग्राम वज़नी तलाई जेवरात भी गायब थे। जय श्री की शिकायत पर नामालूम चोरों के खिलाफ MIDC वालूज पुलिस स्टेशन में केस दर्ज कर लिया गया है। मजीद तहकीकात पुलिस कर रही है। जय श्री प्रवीण नाकोड, मी बाहेरगावी गेलेली होते 8 दिवसापूर्वी. तेव्हा आज सकाळी आले तेव्हा माझं घर, मी कुलूप उघडायला गेले तेव्हा माझं घर मला फुटलेलं दिसलं. मी आजूबाजूच्या लोकांना विचारलं तर ते म्हणे आम्हाला काही माहीत नाही. हे घर किती दिवसापूर्वी फुटले ते मलाही माहीत नाही, बाजूबाजूच्यांनाही माहीत नाही. येऊन मग बघितलं, घरात गेल्यावर मी बघितलं काय काय गेलं तर TV गेलेलं आहे, काही सोन्याच्या वस्तू गेलेल्या आहे आणि कॅश गेलेली थोडीफार. अच्छा. मग नंतर आम्ही पोलीस चौकीला येऊन कंप्लेंट केलेली आहे. त्यांनी आम्हाला सहकार्य केलेलं आहे पोलिसांनी सगळ्याच गोष्टीचं. अच्छा. त्यांनी FIR वगैरे सगळं दाखल करून घेतलेले. काही नाही, आमची पोलीस प्रशासनाकडे एवढी मागणी, आमच्या गेलेल्या वस्तू त्यांनी ज्या भेटतील त्या द्याव्या आणि ह्याच्या पुढं दुसरे जे बाहेरगावी वगैरे कुणी जातील तर त्याच्याकडे त्यांनी लक्ष द्यावं की कोण चाललंय. आणि एक आमची चुकी झाली की आम्ही पोलीस चौकीला कंप्लेंट करून गेलो, सांगून गेलो असतो आम्ही बाहेरगावी चाललो तर ही वेळ आली नसती. पण पुढच्या लोकांनी असं करावं की आपण जाताना गावाला, आता सण आलेले दिवाळी वगैरे, त्याच्यामुळे गावाला जाताना त्यांनी सांगावं कि आम्ही गावाला चालले तर पोलीस लोक त्याच्याहीकडे लक्ष देतात. खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। जोश खरोश से मनाया गया शहर और अतराफ में दशहरा त्यौहार और धम्म चक्र परिवर्तन दिन। आर्म्स, मशीनरीज और औजारों की गई पूजा। बौद्ध विहार और बौद्ध लेनी पर मजहबी तकरीबात मुनक्किद। दरगाह हजरत जरजरी जरबख्श दुल्हा रहमतुल्लाह अलैह के उर्स तकारीब का हुआ आगाज। नहायत अकीदत से निकाला गया संदल माली का जुलूस। ढोल ताशों से किया गया परहेज। पहली मर्तबा रथ पर निकाला गया संदल। हजारों की तादाद में अकीदतमंद हुए शरीक। बारानी आफात से मुतासरा किसानों को राहत फराहम करने हुकूमत ने औरंगाबाद के लिए जारी की 555.39 करोड़ की माली इमदाद। NDRF के अंदाजों से 170.46 करोड़ का दिया गया इजाफी पैकेज, कहा जिला कलेक्टर सुनील चौहान ने। और वालूज सनती इलाके और सिडको महानगर में चोरों ने बढ़ाया पुलिस महकमे का दर्द सर। मर्दों के शाना बशाना अब औरतें भी अंजाम दे रही है चोरी की वारदातें। CC कैमरे में खातून चोरों की तस्वीर हुई कैद। केस दर्ज, तहकीकात जारी। उर्दू खबरनामे में आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मुहिउद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज।